50 साल के करीब हो गए। उम्र उनकी 70 साल 75 साल की। लाड़काना के रहने वाले खलीफा गुलाम रसूल अबरो साहब, तो ये मेरे बड़े गहरे दोस्त, अब तो बीमार है, काफ़ी ज़ईफ हो चुके। जब मैं सन 66 से जाता था उस वक्त से उनसे, तो उस वक्त उनकी दाढ़ी सफ़ेद भी थी और कुछ काली थी, लेकिन अब तो माशाल्लाह इतने कहाँ सन 66 और अब बहुत अरसा गुजर गया। तो उन्होंने मुझे एक बात बताई कि मुफ्ती साहब यहाँ एक बुजुर्ग तशरीफ लाए, उन्होंने एक बड़ी प्यारी बात कही, वो मैं आपको बताता हूँ। मैंने कहा जरूर बताइए। कहने की बात यह है कि उन बुजुर्ग ने कहा कि भाई देखो, आप जरा गौर करो कि मक्का मुकर्रमा जो खुदा का घर है, जहाँ खुदा का बैतुल्ला, खुदा का घर है, खाने काबा है, खाने खुदा है, बैतुल्ला शरीफ है, वहां तो जन्नत का छोटा सा टुकड़ा है ना टुकड़ा। इस जन्नती टुकड़े को बोसा देने के लिए लोग बेकरार होते हैं, कोशिश करते हैं कि उस तक पहुंच जाएं और उसको लब लग जाए, क्योंकि महबूब के लब उसको लगे। क्या शान है उस टुकड़े की जन्नत जिसको महबूब के लबों ने बोसा दिया है। और यकीन जानो कि जब उम्मती वहां पहुंचता है तो उसे यकीन है कि इसी बेईन ही इसी पत्थर को महबूब के लब लगे, तो उसकी रहमतें बरकतें उसकी। और उसकी शान यह है कि ये क़यामत के मैदान में जो शख्स इसको चूमेगा ईमान के साथ, वो क़यामत में ईमान की गवाही देगा कि मौला ये ईमानदार है। हजरे अस्वद की ये आला फरमाते हैं कि जब हजरे अस्वद की ये शान है तो मदीने पाक की खाक की क्या शान होगी। धो चुका ज़ुल्मत दिल बोसे संगे अस्वद, खाक बोसिए मदीने का भी रुतबाद, हो बोसिए मदीने का भी रुतबा। इसकी खाक से बोसा जब उसके वो ज़ुल्मत दिल खत्म कर देता है हजरे अस्वद, तो यहाँ की जमीन खाक पाक सुभान अल्लाह। तो फरमाते कि वहाँ इतना छोटा सा टुकड़ा है जिसको चूमने के लिए, जिस तक पहुँचने के लिए लोग बेचैन होते हैं, बड़ी कोशिश करते हैं, मगर जो बूढ़े आदमी है वो नहीं पहुँच सकते, कमज़ोर आदमी नहीं पहुँच सकते, बीमार आदमी नहीं पहुँच सकते, ख़वातीन लेडीज़ जो है वहाँ उस हद तक पहुँच नहीं सकती, क्यों कमज़ोर है, सिर्फ नाजुक है। मर्द वहाँ पर वो कभी है कला पता नहीं कहाँ और तो जोश लगा। औरतें बहुत सी जो है ना वो कोशिश करती पहुँच जाती, लेकिन बहुत सी ज़ईफ़ औरतें वहाँ नहीं पहुँच सकती। वही और फिर उसमें उस भीड़ में जाना औरतों का मुनासिब भी नहीं, जब कुछ रश कम हो तो औरत नहीं चूमे। लेकिन जनाब वहाँ तो कोई हज के ज़माने में जाए तो सवाल ही पैदा नहीं होता कोई औरत वहाँ करीब पहुँच जाए, पकड़ी जाए, और कोई ज़ईफ़ या बीमार आदमी वहाँ पहुँच जाए। वहाँ तो अच्छे अच्छे हट्टे कट्टे जो है वो भी उनके भी पसीने आ जाते हैं वहाँ तक पहुँचने में, क्यों भाई इतना होता है ना। तो हजरे अस्वद तक पहुँचने की हर कोशिश करता है, फिर अगर नहीं पहुँचता तो वो तमन्ना लेकर जाता है, अफसोस कि अल्लाह के घर गया और जन्नती पत्थर तक नहीं पहुँचा। मेरे आका ने फरमाया, ओ मेरे गरीब उम्मतियों और ज़ईफ़ उम्मतियों, बीमार उम्मतियों, बूढ़े उम्मतियों और मेरी ख़वातीन, मेरी उम्मत की लेडीज, तुम मायूस होके ना जाना। अगर मक्के में अल्लाह के वहाँ घर में मक्के में तुम्हें जन्नती पत्थर तक पहुँचने का मौका नहीं मिला तो आओ, मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक जन्नत बना देता हूँ। यहाँ आ जाओ, नबी पढ़ो, बैठो, ये बात करो, कुरान सुनाओ। ये हसरत लेकर न जाओ कि मदीने पाक पहुँचे तो जन्नत तक न पहुँचे। यकीन करो कि मदीने पाक पहुँचे और रियाजुल जन्नत में गए, जन्नत में पहुँच गए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला रसूलिना मुहम्मद। अब मैं इसके बारे में थोड़ी सी बात अर्ज कर दूं कि ये जो रियाजुल जन्ना है, ये जन्नत उसको महबूब ने फरमा दिया, और हमारा ईमान है कि जब जन्नत कह दिया तो जन्नत ही है, और बेईनी हकीकी तौर पर ये जन्नत है। तो जन्नत में इंसान जाने के बाद फिर दोज़ख में नहीं जाएगा। आला हज़रत फरमाते हैं कि ऐ सुन्नियों, बिशारत है तुम्हारे लिए कि तुम रियाजुल जन्ना में चले गए तो इंशाअल्लाह महबूब के सदक़े में जन्नत ही में जाओ। हाँ हाँ सुभान अल्लाह।
अल्लाह अकबर। मेरे अजीब बुजुर्गों, अच्छा अब यहाँ मैं नुक्ता को अर्ज करना चाहता हूँ जिसके लिए मैंने इतनी तमीर बिठाई इस पर तमाम में। यहाँ ये जन्नत क्यों बन गया, जन्नत होने की वजह क्या है, क्यों बना जन्नत? तो उलमा ने ये बात लिखी है और हकीकत ये है कि ये जन्नत इसलिए बना टुकड़ा कि महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल तक मदीने पाक रहे जब तक, तो हुजरे आयशा सिद्दीक़ा से निकलते थे और मेहराबुन नबी तक जाते थे और नमाज पढ़ के हुजरे आयशा सिद्दीक़ा मारते। 10 साल तक महबूब के कदमों का बोसा लेने का इस जमीन को शरफ हासिल हुआ, तो जन्नतुल फिरदौस का टुकड़ा बन गया। क्योंकि महबूब के कदम बार बार आए हैं। जिस टुकड़े पर महबूब, जिस जमीन पर महबूब का कदम आया और ये जमीन पाक हो गई, जिस शहर में आया उस शहर की कसम अल्लाह ने याद फरमाई, जिस पर बार बार महबूब के कदम पहुंचे वो जन्नतुल फिरदौस बन गया। तो अब बताओ कि जो कब्रे अनवर, वो मिट्टी जो महबूब के जिस्म से लगी हुई है, उस मिट्टी का कितना मकाम ऊंचा होगा। अल्लामा खरबूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कसीदे बुर्दा शरीफ की शरह में फरमाया कि जो जमीन का हिस्सा महबूब के जिस्म से मिला हुआ है, कब्र अनवर का वो हिस्सा जो महबूब के जिस्म से लगा हुआ है, उसका मकाम आठों जन्नत से आला है, जन्नतुल फिरदौस से आला है। उसका मकाम अर्शे मुअल्ला से ऊंचा है और उसका मकाम बैतुल्लाह से भी ऊंचा है। बैतुल्लाह से भी उसका मकाम ऊंचा है जो जिसमें मुकद्दस से मिला हुआ है। इसलिए इमाम मुझसे फरमा अबाना मऊ ले दो अन तीबे सोरे ही याकीबानो तादा इन्न होवा मोख तातेनी मौलाया सार सल्लदा मान आबादन आला हबीब खैरुल खल्क़े जब महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए तो इस कायनात आलम के अंदर इनकलाब आ गया। बहुत ये मौजू ऐसा है कि अबाना मौलिद अंती भी उनसे ही पैदा हूँ तो 1 घंटा 2 घंटे खर्च हो जाए मगर इसकी तशरीह नहीं हो सकती। बस मैं इख्तिताम पर करीब आ रहा हूँ। आप ये कहेंगे कि जो शुरू हुआ तो शुरू हो गया, बंद ही नहीं कर रहा है, पता नहीं हमें कहना पड़ेगा और आप तो बंद कर दो। लेकिन मैं समझ रहा हूँ आपके लोक शौक को देखते हुए मैंने इतना लंबा मफहूम कर दिया, वरना तो मैं तो ऐसा है कि लोगों का ज़ौक़ देख लेता हूँ कि भाई थोड़ा थोड़ा इनका ज़ौक़ कम हो रहा, मैं पहले ही बंद कर देता हूँ। ऐसा नहीं कि अब आप कहें कि बस बंद कर दो तो फिर मैं तो ऐसा नहीं। हमारे बड़े बड़े प्यारे फाजिल, बड़े अल्लामा, मेरे बुजुर्ग मौलाना अब्दुल गफूर साहब हज़ारी, बड़े अल्लामा जय्यद मेरे साथ तो बड़ा वो प्यार फरमाते थे, बड़ी मोहब्बत करते थे। सखर कई मरतबा तशरीफ लाते थे तो मुझे मुलाकात उनसे होती थी। बड़े फाजिल, बड़े मुनासिब। एक दिन तकरीर कर रहे थे, कहने लगे भी बात यह है कि मैं तकरीर उस वक्त तक करता हूँ जब लोगों का ज़ौक़ शौक़ बाकी रहता है, और जब लोगों का ज़ौक़ मैं देखता हूँ मुकर्रर को पता चल जाता है ना, चेहरे से मालूम हो जाता है कि अब ये लोग जरा थक गए और ये चाहते हैं कि बंद करें, तो वो मुकर्रर को पहले ही बंद कर देना चाहिए। ये तो बड़ी वैसी बात है कि लोग कहें हजरत जी वक्त पूरा हो गया, काफ़ी वक्त हो गया, लिख कर दें और फिर वो जहाँ चर्चा है फिर बंद करें, ये नहीं। तो देखिए कोई साहब तकरीर कर रहे थे और जनाब गाँव में वो शामियाना कनात लगाई थी, लोगों का मजमा पे लगा, तकरीर शुरू की, इतना तकरीर की तब लोग गाँव के 1 उठा 2 उठा 4 उठे, बस उड़ते उड़ते सभी चले गए, 1-2 आदमी रह गए वहाँ बैठे गए शामियाने के नीचे। अब वही सुन रहे बाकी जो उन्होंने कहा सारे बदज़ौक़ लोग सब ये 2 आदमी जो है ना बड़े ज़ौक़ वाले कहने लगे हम इंतजार कर रहे हैं आप खत्म करें तो शामियाने उठा कर ले जाए। हम तो शामियाने के लिए बैठे मजबूर है, आप तकरीर खत्म करेंगे तो हम शामियाने में बैठेंगे, अब हम तो मजबूर है जब तक आप करते रहेंगे तो मैं ऐसा नहीं करूँ। बहरहाल मैं अब आखिरी बात अर्ज करके फिर सलाम भी पढ़ना है और दुआ भी करना और वक्त भी काफ़ी हो चुका है, बहुत वक्त हो गया। ये भी आपकी हिम्मत है कि आप माशाल्लाह वर्क भी करते हैं कारोबार भी करते हैं और फिर सब इतना वक्त लगाते हैं, जमकर बैठते हैं। आपकी हिम्मत पर
میں شاباش دیتا ہوں. ہمت والے ماشاءاللہ بڑے حوصلے والے ہیں اور بڑے حوصلے ذوق اور شوق کے ساتھ سن رہے ہیں اور پھر لگن سے سن رہے ہیں. الحمدللہ بے دلی سے نہیں سنے بلکہ دل سے سن رہے ہیں اور دل کے کانوں سے آپ سن رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی حاضریوں کو منظور و مقبول فرمائے. بس میں آخری بات عرض کرتا ہوں. محبوب کریم سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے آپ کی پیدائش تو حضرت عبد المطلب آپ کے دادا جان خانہ کعبہ میں آ گئے کیونکہ ولادت کا وقت تھا تو گھر پہ مردوں کا رہنا مناسب نہیں ہے, سب عورتوں ہی کا. تو آپ نے کہا کہ چلو یہ وقت ایسا ہے ولادت کا وقت ہے تو چلو میں چلتا ہوں خانہ کعبہ میں طواف کر کے. تو صبح صادق کا ٹائم تھا جب خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے حضرت عبد المطلب تو دیکھا کہ خانہ کعبہ کی دیوار جو ہے نا وہ جھک گئی. وہ جیسے کہ گرنے والی ہوتی نا, جب مکان گرتا ہے تو دیوار یہ ہو جاتی ہے نا. تو حضرت عبد المطلب نے کعبے طواف کے دوران دیکھا کہ یہ جو محراب کعبہ ہے یہ تو بالکل جھک رہی ہے اور یہ تو گر رہی ہے. بڑا مشکل ہو, اتنی مضبوط دیوار اتنا مضبوط محراب یہ کیسے ہو. سوچا چلو صبح کو دن نکلے گا تو مستری کو ان کو بلائیں گے اور پھر ان کو دکھائیں گے کہ اس میں کیا خرابی ٹھیک ٹھاک پھر کرا لیں گے. واپس آپ چلے گئے, گھر پہ پہنچے معلوم ہوا کہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. پوتے کی بشارت سے بڑے خوش ہوئے. پھر جب خانہ کعبہ میں آئے پھر دیکھا تو دیوار ایسی بالکل صحیح. میں نے دیکھا کوئی خواب تو دیکھ نہیں آتا, حقیقت ہی جانتے دیکھا ڈھا رہی تھی, گر رہی تھی دیوار. اور اب دیکھا پھر صحیح وہ دراصل دیوار گر نہیں رہی تھی, یہ مقام ابراہیم کی طرف جھک کر اس نے محبوب کو سجدہ کیا. ارے جن کے سجدے کو محراب کعبہ کی, جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی ان بھووں کی یاد آباد پہ مصطفیٰ جا شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا, جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا, اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند, جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند, اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا, مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام
کے تاج والے دو جہاں کے راج والے عرش کی معراج والے عرش کی معراج والے عافیوں کی لاج والے سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیہ یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیہ یا رحمۃ للعالمین مولا کریم اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ جلیلہ سے اس محفل پاک کو منظور و مقبول فرمائے قصیدہ بردہ کی تلاوت کو منظور و مقبول فرمائے سب حاضرین کی حاضرین کو منظور و مقبول فرمائے سب کے دین میں ایمان میں روزی میں کاروبار میں برکت عطا فرمائے مولا کریم جملہ بیماروں کو شفا عطا فرمائے جسمانی روحانی بیماری شفا کامل عطا فرمائے صحت جسمانی صحت روحانی عطا فرمائے قوت جسمانی قوت روحانی عطا فرمائے مولا کریم جتنے بھی حاضرین سب کی حاضریوں کو منظور و مقبول فرمائے ہمیں ذکر کرنے والی زبان عطا فرمائے اپنی طرف رجوع ہونے والا قلب عطا فرمائے قلب حضوری عطا فرمائے اخلاص عطا فرمائے اپنے ذکر کی لذت عطا فرمائے ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی بار بار حاضری نصیب اپنے پاک گھر کی بار بار زیارت نصیب فرمائے حج مبرور زیارت مقبول سے مشرف فرمائے رب کریم مولا کریم محبوب کا صدقات و کرم فرما رحم فرما دو علماء اہل سنت کی عمروں میں برکت عطا فرما مشائخ اہل سنت کی عمروں میں برکت عطا فرما اے رب کریم عالم اسلام پر اپنا کرم فرما جس کی جو پریشانی اس کو دور فرما کشمیر کے مسلمانوں کی بوزنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما کہ غیب سے مدد فرما رب کریم جہاں جہاں مجاہدین جہاد کر رہے ہیں اور جو آزادی میں جد و جہد مصروف ہیں اور تیری راہ میں جہاد کر رہے ہیں ان کی جہاد کو قبول فرما رب کریم کو فتح و نصرت عطا فرما ان کو کامیابی اور کامرانی عطا فرما دشمنوں کے شر سے انہیں محفوظ فرما مخالفین کے شر سے محفوظ فرما ہم سب کو نفس امارہ کے شر سے محفوظ فرما حاسدین کے شر سے محفوظ فرما دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم جتنے مدارس اہل سنت ہیں سب کو ترقی عطا فرما مدرسین اور طلباء کے علم و عمل میں برکت عطا فرما یہ جامعہ نئی اسلام ہے چشتیہ نئی اسلام والا اس کو بھی ترقی عطا فرما اور تمام مدارس رسول کو ترقی عطا فرما جملہ بیماروں کو شفا عطا فرما جن جن احباب نے دعاؤں کے لیے کہا سب کی دعاؤں کو منظور و مقبول فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سبحان الله قدموں میں ان کے جان دے طیبہ کی سیر کو چلے قدموں میں ان کے جان دے دفن ہون کے شہر میں دفن ہون کے شہر میں
ہے یہی التجا فقط دفن ہو ان کے شہر میں، ہے یہی التجا فقط، اور دنیا کی ساری نعمتیں میری نظر میں ہے چہو، دنیا کی ساری نعمتیں